अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अरसलान अहमद अरसल यूट्यूब चैनल पर आपको एक मरतबा फिर खुश आमदेद। नाज़रीन, आज की वीडियो एक मुख्तलिफ मौजू पर है। आज की वीडियो का उन्वान एक मुख्तलिफ है। नाज़रीन, उलमाए कराम को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना वारिस करार दिया है और उलमाए कराम अभी देखने में आया है, कुछ अरसा हुआ है, क्या उनके बारे में बात की जाए कि कैसा कैसा फितना सार उठा चुका है आज के इस दौर में, और आम मुसलमान जो है उसको समझ नहीं आ रही। जो सादा मुसलमान है, आम मुसलमान है, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करके अपनी ज़िंदगी गुजारना चाहता है, रोल मॉडल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बनाकर अपनी ज़िंदगी गुजारना चाहता है, लेकिन इतनी मुख्तलिफ तरह की आवाज़ें सुनने को मिलती हैं, इतनी जगह जगह से आवाज़ें, ऐसी ऐसी बात देखने और सुनने को मिल रही है कि अकल दंग रह जाती है कि ये भी बात हो रही है, ये भी बात हो रही है, ये भी बात हो रही है। और ऐसे ऐसे यानी आम आदमी, जो थोड़ा सादा आदमी है, अगर कोई लोग होते हैं जो थोड़ा शऊर रखते हैं, लेकिन जो बिल्कुल सादा लोग हैं वो नहीं समझ पाते। कोई उनको किस तरफ लगा देता है, वो चल पड़ते हैं, कोई किस तरफ लगा। लोगों ने अपनी तरफ खींचना शुरू कर दिया, अपने अपने मसलक की तरफ खींचना शुरू कर दिया, बजाय लोगों को अल्लाह और उसके रसूल की तरफ लेके जाएं। कोई अपनी तरफ खींच रहा है, कोई अपनी तरफ खींच रहा है। शिया सुन्नी की लड़ाई दिखाई जा रही है, और शिया सुन्नी की लड़ाई से हटकर अहले सुन्नत वल जमात के अंदर ऐसे ऐसे फिरकों ने सर उठा लिया, ऐसे ऐसे लोगों ने सर उठा लिया कि समझ नहीं आ रही आम आदमी को कि वो किस तरफ को जाए। इस सारी सूरत हाल के अंदर एक ऐसे फितने ने भी सर उठाया है कि नाज़रीन, उसके ऊपर बहुत अफसोस होता है, बेइंतहा अफसोस होता है। यानी समझ नहीं आती कि क्या करे बंदा। देखें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर हम उनकी शख्सियत को रोल मॉडल बनाते हैं और उनको सामने रखते हैं और दीन का काम करते हैं, जो लोग दीन का काम करते हैं, मैं तो तालिबे इल्म भी नहीं हूँ, लेकिन समझ तो आती है, नज़र तो आता है, देखा तो जा सकता है कि एक आम आदमी के सामने ये क्या कुछ कर रहे हैं। रविश ये चल पड़ी है कि अगर आपको किसी से कोई इख्तिलाफ है, देखें, मुझे इख्तिलाफ था, दो लोगों के हवाले से मैंने वीडियो बनाई। मेरा इख्तिलाफ सिर्फ उन दो लोगों से नहीं है, शख्सी इख्तिलाफ नहीं है, मेरा इख्तिलाफ उस रविश के बारे में है, उस तरीके के बारे में है कि जो गलत है। मेरा मकसद किसी शख्स को हाईलाइट तो नहीं करना है, मेरा मकसद तो उस उसलूब के बारे में बात करना है कि जो गलत है। तो इसी तरीके से मिंबर रसूल पर बैठकर कुछ उलमाए कराम, अगर किसी से उनको इख्तिलाफ है, बात है, तो बजाय इल्मी रद्द करने के, बजाय दलील से बात करने के, बजाय आप उनको कायल करें, आप गाली गलोच पर उतर आए और ऐसी ऐसी गाली आप मिंबर रसूल पे बैठकर निकाल रहे हैं कि मानो को हाथ लगते हैं। वो पैगंबर कि जिनको जब कुफार, जिनको जब मुशरिकीन, जिनको जब मुखालिफीन गालियां निकालते थे, पत्थर मारते थे, तो हुजूर उनके लिए दुआ के लिए हाथ उठा देते थे। ताइफ में जब हुजूर को पत्थर पड़ते हैं तो फरिश्ते आते हैं कि आप हुक्म करें, हम इनको रेजा रेजा कर देते हैं। हुजूर ने फरमाया, नहीं ऐसा करना, कि नस्लें मुझे पहचानेंगी, इनके आने वाले लोग मुझे जानेंगे। लेकिन हमारे यहाँ अभी मैं आपको सिर्फ एक मिसाल के तौर पर, मेरा मतलब इनको हाईलाइट करना नहीं है, मुफ्ती सबर अब्बास कादरी अत्तारी, ये सिर्फ एक 23-24 सेकंड का क्लिप है, मैं बिल्कुल खामोश हूं, वो क्लिप चलेगा, आप देखिएगा कि क्या ये जबान एक आलिम दीन को वारा खाती है, उसको जेब देती है, उसको ये मिंबर रसूल पर बैठकर। आपको किसी शख्स से इख्तिलाफ है, आपको किसी मसलक से इख्तिलाफ है, आपको किसी, देखिए आपके सामने करीब की बात है, इतने बड़े बड़े लोग गुजरे हैं जिनको कुछ हमने अपनी आंखों से भी देखा है। पीर सैयद नसीरुद्दीन नसीर गोलडवी रहमतुल्लाह अलैह, कितनी नुमाया तरीन मिसाल है आज के दौर में, बिल्कुल करीब के यानी हमारे हैं। इल्मी रद्द किया है, इल्मी बात की है, कोई इख्तिलाफ है तो इल्मी तौर पर बात की। और वो कहते होते थे कि अगर आपके पास दलील है तो दलील ले आए, मैं अगर आप मुझे कायल कर सके तो मैं कायल होऊंगा, वरना आपको मेरी बात पर कायल होना पड़ेगा। इल्मी बात होती थी, निकात पर बात होती थी, और इल्मी इख्तिलाफ तो होता है हर, यानी कितनी सदियों से चला आ रहा है। बाज़ औक़ात तो फुक़हा में इख्तिलाफ देखा गया, वो क्या एक दूसरे को गालियां निकालते थे,
انہوں نے اپنے اپنے ورژن دیے ہیں, انہوں نے اپنے اپنے بیانات دیے ہیں, انہوں نے اپنی رائے دی ہے کہ یہ ایسے ہے, یہ ایسے ہے, اور کسی نے ایک دوسرے کو گالیاں نہیں دی. نیا ٹرینڈ چل چکا ہے, اور ویسی عوام ہے کہ جو جتنی زیادہ گالیاں نکالتا ہے وہ اتنا زیادہ پاپولر ہے. جو جتنی زیادہ گالیاں نکالتا ہے وہ سمجھتا ہے جس نے واہ واہ کر. آپ لوگوں کو کب شعور آئے گا؟ پہلے آپ یہ کلپ سنیں, 24 سیکنڈ کا ہے, 23-24 سیکنڈ کا ہے, اس کے بعد میں بات کرتا ہوں. یہ دیکھیں چل پڑا. ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਚੰਗੀ ਜਨਾਬ ਵਾਲੀ ਕੋਟ ਕਿਰਲੀ ਵਰਗਾ ਉਹਦਾ ਕੱਦ ਹੈ, ਉਹ ਪੈਰ ਚਵਲਾ ਮਾਰਦਾ ਹੈ. ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਜੋ ਜਾਣਦਾ ਬਾਂਦਰ ਹੈ ਨੱਚਣ ਡਿਆ, ਹੁਣ ਬੰਦਾ ਕਰੇ ਕੀ? ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਦੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕਰਾਂ ਕੀ? ਇੱਥੇ ਜੋ ਮਿਰਦੇ ਪਲੰਬਰ, ਜੋ ਅੰਨੀ ਪੀ ਆਉਂਦੀ, ਕੁੱਤੀ ਚੱਟੀ ਆਉਂਦੀ, ਨਿੱਕੇ ਮੋਟੇ ਵੱਡੇ ਛੋਟੇ ਕਾਲੇ ਪੀਲੇ ਕੁੱਤੇ ਬਿੱਲੇ ਸਾਰੇ ਲੱਗੇ ਬੈਠੇ ਜੇ. ਉਹ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਤੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਵੀ ਸੁਣ ਲਿਆ ਕਰੋ. ਚਵਲ ਜਾਣਦਾ ਜੇ, ਇਹ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੰਦਰਾਂ ਤੇ جی ناظرین, میں تو اس پہ کوئی گفتگو بھی نہیں کر سکتا تھا, میں کیا اس پہ بات کروں. آپ نے سن لیا, یہ زبان عالم دین کو زیب دیتی ہے. یہ زبان کسی ایسے شخص کو جو منبر رسول پر جس کو بٹھایا گیا ہو کہ آپ لوگوں کو خیر کی طرف لائیں, کہ آپ لوگوں کو یعنی اللہ رسول کی طرف لے کے آئے, اللہ رسول کے راستے پر لے کے آئے, آپ یہ کچھ مغلظات بک رہے ہیں منبر رسول پر بیٹھ کر. اور یقین کریں, میں کہہ رہا ہوں نا, میں کہہ رہا ہوں تو میں برا ہوں. اتنی دنیا, لوگ مسلک بیزار ہو گئے ہیں, لوگ مذہب بیزار ہو گئے ہیں ان باتوں کی وجہ سے, ان جملوں کی وجہ سے. ایک پڑھا لکھا آدمی, ایک سلجھا ہوا آدمی سمجھتا ہے کہ کیا ہمارے دین میں یہ کچھ ہے, کیا ہمارے دین میں یہ ساری کچھ ان سب چیزوں کی تعلیمات ہیں. لوگ بہت مذہب بیزار ہو گئے ہیں. آپ لوگ کبھی کسی ایسے آدمی کی وہ نہ کریں کہ جو اس طرح کی بات کرتا ہے, آپ اس کو کھڑے ہو کر کہے کہ بھائی تم کیا کر رہے ہو, تمہیں کس مسند پہ بٹھایا گیا ہے, تمہیں کون سی جگہ پر بٹھایا گیا ہے. اگر آپ کا کسی سے اختلاف ہے تو علمی رد کریں, علمی. اس شخص سے, مفتی سمر عباس قادری کی زبان سے کبھی کوئی علمی بات نہیں سننے کو ملی, کبھی کوئی ایسی دلیل نہیں اس کے پاس آئی کہ یہ جو ہے نا بتا سکے کہ میرا یہ اختلاف ہے. اور پھر آپ بات ان پہ آتی ہے, یہ جن کے تربیت یافتگان اپنے آپ کو بتاتے ہیں, سوال تو پھر دنیا ان پر اٹھاتی ہے کہ یہ تربیت کی ہے اس شخص کی, کتنی عمر, چھوٹی سی عمر ہے. آپ کو اتنے بڑی دنیا کے لوگ جو ہیں وہ آئے ہیں, اور اتنی عمر رسیدہ لوگ ہیں, کبھی انہوں نے ایسے پیار سے, محبت سے, دلیل سے قائل کرنے کی کوشش کی اپنے. اگر آپ کا موقف میں اتنی جان ہو اور آپ کے پاس دلیل ہو, آپ کو اتنا کچھ بولنے کی اور ایسی زبان استعمال کرنے کی ضرورت ہی نہ پڑے. دیکھیں, مجھے اب نیچے آپ لوگ کمنٹس میں لگ شروع ہو جائیں گے کہ تم یہ تو کر لو, تم وہ تو کر لو, تم ہو اس قابل, تم ہو اس قابل. بھائی کون, کیا مطلب ہے آپ کا؟ کوئی بولے ہی نہ. کوئی جو تھوڑی بہت سمجھ بوجھ اللہ تعالیٰ نے اگر کسی کو عطا کیا وہ بات ہی نہ کرے. کرنی چاہیے, کرنی پڑے گی. میں نے پچھلے 2 دن پہلے اپنے سوشل میڈیا پہ ایک شیئر پوسٹ کیا تھا کہ ہوا کا سامنا کرنا پڑے گا, دیے کو حوصلہ کرنا پڑے گا, اب یہ کام کرنا پڑے گا. تو جو ہے وہ احتیاط کرنی چاہیے. یہ تو سپیسیفک بات ہو گئی. اوورال جو شخص بھی منبر رسول پر بیٹھ کر گالیاں نکالتا ہے, گالیاں بکتا ہے, اس کو احتیاط کرنی چاہیے. پیار سے بات کرے, محبت سے بات کرے, دلیل سے بات کرے اگر آپ کے پاس ہے. السلام علیکم.